अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम बात करेंगे ओवर थिंकिंग के हवाले से। ओवर थिंकिंग अमूमी तौर पे किसी ना किसी साइकोलॉजिकल इशू की सिम्टम भी हो सकती है। मिसाल के तौर पे एंजाइटी या डिप्रेशन में लोग ज़्यादातर ओवर थिंकिंग महसूस करते हैं, या बाज़ औक़ात सूरत हाल ऐसी होती है कि कुछ लोगों की पर्सनैलिटी ट्रेट्स की वजह से उनको ओवर थिंकिंग की एक आदत हो जाती है, और फिर उन लोगों में प्रोबेबिलिटी होती है कि अपनी इस आदत को अगर वो मैनेज नहीं करेंगे तो फ्यूचर में उनको कोई ना कोई साइकोलॉजिकल इशू हो सकता है। इन एनी केस ओवर थिंकिंग को मैनेज करना सीखना बहुत ज़रूरी है साइकोलॉजिकल इश्यूज से बचने के लिए या साइकोलॉजिकल इश्यूज पर ओवरकम करने के लिए। ओवर थिंकिंग को अगर हम आसान अल्फाज में एक्सप्लेन करें तो इसका मतलब है कि आप या तो अपने माजी के बारे में सोच सोच कर परेशान होते रहते हैं, या आप अपने फ्यूचर में होने वाले वाक़यात को गुमान करके खौफज़दा होते रहते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ओवर थिंकिंग को प्रॉब्लम सॉल्विंग या सेल्फ एनालिसिस के साथ कंफ्यूज कर देते हैं, और ओवर थिंकिंग को ऐसे जस्टिफाई करते हैं कि अगर हम अपने माजी की गलतियों के बारे में नहीं सोचेंगे तो फ्यूचर में उनको कैसे अवॉइड करेंगे। तो यहाँ ये समझना ज़रूरी है कि अगर आप ओवर थिंकिंग एक्सपीरियंस कर रहे हैं तो आप अपनी सोचों के सामने अपने आप को मुकम्मल तौर पर हेल्पलेस फील करेंगे। आप अपनी ख्वाहिश और इरादे से वो सारी बातें नहीं सोचते हैं, आप अपने जहन से वो सोचें हटाना चाहते हैं, लेकिन वो सोचें आपके जहन पर हावी हो जाती हैं। तो ओवर थिंकिंग जो है वो एबनॉर्मल थॉट प्रोसेस है। हाँ, प्रॉब्लम सॉल्विंग या सेल्फ एनालिसिस में ये होता है कि आप अपनी इरादे या अपनी ख्वाहिश से अपने माजी के बारे में सोचते हैं और फिर फ्यूचर के बारे में एक लेसन लर्न करते हैं और अपना एक प्लान जो है वो बनाते हैं कि आपने फ्यूचर में इन गलतियों को कैसे अवॉइड करना है। तो ओवर थिंकिंग जो है वो माजी या मुस्तकबिल के बारे में सोच के मुसलसल परेशानी या खौफ महसूस करना है। सबसे मेन अलामत ये है कि आपके जहन में 24 घंटे जो है वो सोचें सर्कुलेट होती रहती हैं। आप ऐसे महसूस करते हैं कि अगर आप सो भी जाएं तो फिज़िकली तो आप नींद की हालत में चले जाएंगे, लेकिन मेंटली आपका जहन जो है वो सोचों से प्रीऑक्यूपाइड रहेगा। आपका जहन 24 घंटे परेशान कुन सोचों में घिरा रहता है और आप हेल्पलेस फील करते हैं, आप अपने जहन से वो सोचें नहीं हटा सकते। दूसरी सिम्टम ये है कि अगर आप एक ओवर थिंकर हैं तो आप अपने माजी में होने वाले वाक़यात को मेंटली मुसलसल रिहर्स करते रहते हैं। इवन अगर आप बिज़ी भी हों अपने रूटीन में, तब भी आपके जहन में आपके माजी के वाक़यात मुसलसल चलते रहते हैं और आप रिहर्स करते हैं कि अगर फ़लाँ सिचुएशन में मैं फ़लाँ तरीके से बिहेव करता, या कोई और शख्स किसी और तरीके से बिहेव कर लेता, या फ़लाँ हालात में पैदा होते तो आज मैं किस मुकाम पे होता। और ये सब आप इरादतन नहीं कर रहे होते, आप वो सब नहीं सोचना चाह रहे होते, लेकिन आपकी ओवर थिंकिंग की वजह से आपके पास में होने वाले इवेंट्स आपके जहन में रिहर्स होते रहते हैं बार बार। तीसरी इंपॉर्टेंट सिम्टम ये है कि क्योंकि आप मुसलसल मेंटली प्रीऑक्यूपाइड रहते हैं, आपका जहन हर वक्त सोचों में घिरा रहता है, इसलिए आप एब्सेंट माइंडेड हो जाते हैं, आप गायब दिमागी का शिकार हो जाते हैं। आपके इर्द गिर्द माहौल में क्या हो रहा है उसको नोटिस करना आपके लिए हर दफ़ा पॉसिबल नहीं होता। आप गायब दिमागी की हालत में अपने रूटीन के काम कर रहे होते हैं और डेफिनेटली फिर उन कामों की क्वालिटी भी इस चीज़ से अफेक्ट होती है। इसके अलावा ओवर थिंकिंग की वजह से आपकी अटेंशन कॉन्सेंट्रेशन यानी कि आपकी तवज्जो बहुत बुरे तरीके से अफेक्ट होती है। आप क्योंकि मुसलसल गायब दिमाग रहते हैं, ब्लैंक रहते हैं, इसलिए आप चीज़ों को तवज्जो या ध्यान से सुन नहीं सकते, या कोई काम पे भी अपनी तवज्जो ज़्यादा देर तक मेंटेन नहीं रख सकते। मेमोरी अफेक्ट होना भी ओवर थिंकिंग की एक अलामत है, क्योंकि आपकी अटेंशन कॉन्सेंट्रेशन बुरे तरीके से अफेक्ट हो चुकी होती है, आपके जहन में मुसलसल सोचें घिरी रहती हैं, तो आप अपने जहन में नई बातें रजिस्टर नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से अक्सर लोग जो ओवर थिंकिंग करते हैं वो शिकायत करते हैं कि उनको चीज़ें याद नहीं रहती हैं और उनकी मेमोरी डिस्टर्ब हो जाती है। ओवर थिंकिंग को कंट्रोल करने के लिए सबसे पहली टेक्निक ये है कि आपने अपनी परेशान कुन सोचों को रिप्लेस करना सीखना है।
یعنی آپ نے اپنی پریشان کن سوچ کو کسی اور سوچ کے ساتھ تبدیل کرنا سیکھنا ہے. ہم غلطی یہ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم جس سوچ کو کنٹرول کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں ہم اس کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں. اگر مثال کے طور پہ آپ ایک پرپل درخت کے بارے میں نہیں سوچنا چاہ رہے, آپ اپنے آپ کو انسٹرکشن دیں گے کہ میں نے پرپل درخت کے بارے میں نہیں سوچنا. اب آپ کی خواہش تو یہ ہے کہ آپ اس بارے میں نہ سوچیں, لیکن آپ نے جو انسٹرکشن دی ہے سب کانشیسلی آپ کا ذہن پرپل درخت کا امیج آپ کے سامنے لے کر آئے گا اور آپ کی توجہ اسی سوچ کی طرف جائے گی. اس کی بجائے آپ اپنے آپ کو آلٹرنیٹ تھاٹ دے سکتے ہیں کہ میں نے نیلے آسمان کے بارے میں سوچنا ہے, تو آپ کا ذہن, آپ کا سارا دھیان دوسری سوچ کی طرف لے جائے گا. تو آسان الفاظ میں سوچ کو دبانے کی بجائے آپ اس کو کسی اور سوچ کے ساتھ ریپلیس کرنے کی پریکٹس کریں. آپ جتنا ایک سوچ کو دبانے کی کوشش کریں گے آپ ان انٹینشنلی اس سوچ کو اتنا ہی زیادہ دھیان اور اپنی توجہ دے رہے ہیں. تو ہم نے اپنی توجہ پریشان کن سوچوں سے ہٹا کر کسی اور آلٹرنیٹ سوچ کی طرف لے جانے کی جو ہے وہ پریکٹس کرنی ہے. اس کو ہم کہتے ہیں ریپلیسنگ تھاٹس. اس کے علاوہ دوسری ایک بہت ہی افیکٹو ٹیکنیک یہ ہے کہ آپ اپنی سیلف ٹاک کو آبزرو کر کے اس کو کنٹرول کرنا سیکھیں. 24 گھنٹے ہم خود سے جو بات کرتے رہتے ہیں ذہن میں, اس کو ہم سیلف ٹاک کہتے ہیں. اب جو لوگ اوور تھنکنگ کرتے ہیں وہ یوزلی نیگیٹو سیلف ٹاک کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ نے ایک سمپل سا یہ کام شروع کرنا ہے کہ آپ نے پورے دن میں 2 سے 3 بار جب بھی آپ کو ٹائم ملے اپنی روٹین سے, صرف آپ نے 5 منٹ کی بریک لینی ہے اور وہ بریک لے کر آپ نے یہ آبزرو کرنا ہے کہ ابھی میرے ذہن میں کیا سیلف ٹاک چل رہی تھی, اور پھر اگر وہ سیلف ٹاک نیگیٹو ہے تو اس کو آپ نے آلٹرنیٹ سوچوں کے ساتھ ریپلیس کرنا ہے. جو لوگ اوور تھنکنگ کرتے ہیں وہ آبزرو کریں گے کہ وہ نیگیٹو سیلف ٹاک ہی زیادہ کر رہے ہوتے ہیں. اس لیے اگر آپ کو ایک دن میں 10 دفعہ 20 دفعہ یا 100 دفعہ بھی بریک لے کے اپنی سوچوں کو انٹرفیئر کرنے کی ضرورت پڑے تو آپ کریں. آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ آپ نے صرف اپنی سوچوں کو انٹرفیئر نہیں کرنا, انٹرفیئر کرنے کے بعد آپ نے ان کو پازیٹیو سوچوں کے ساتھ ریپلیس بھی کرنا ہے. تو سیلف ٹاک پہ کنٹرول کرنے کی بیسک کی یہ ہے کہ آپ نے پریکٹس کرنی ہے, اور یہ شروع میں ہی کرنے کی ضرورت پڑے گی. اس کے بعد آہستہ آہستہ آٹومیٹکلی آپ اپنی سیلف ٹاک کو کنٹرول کرنا سیکھ جائیں گے. اور آخر میں سب سے امپورٹنٹ بات جو آپ نے اپنے آپ کو سمجھانی ہے اوور تھنکنگ پر قابو پانے کے لیے وہ یہ کہ آپ اسٹرانگ ہیں اپنی سوچوں اور ایموشنز کی نسبت. آپ اپنی سوچوں اور اپنے ایموشنز کو اپنے آپ کو کنٹرول نہ کرنے دیں. یو آر ناٹ ہیلپ لیس. اگر آپ اپنی سوچوں اور ایموشنز کو مینیج کرنا چھوڑ دیتے ہیں تو پھر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آپ کا ان کے اوپر کوئی کنٹرول نہیں ہے. لیکن ایکچولی جب آپ آہستہ آہستہ ان کو مینیج کرنا شروع کرتے ہیں اپنے حساب سے تو پھر آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ یو آر اسٹرانگر دین یور ایموشنز اینڈ یور تھاٹس. اوور تھنکنگ ایک ایسا مسئلہ ہے جس پر قابو پانا ہر انسان کے لیے اتنا آسان نہیں ہوتا. تو اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آپ اپنی اوور تھنکنگ کو کنٹرول نہیں کر پا رہے ہیں تو آپ کو کسی پروفیشنل سائیکالوجسٹ سے ہیلپ لے لینی چاہیے. آپ مائنڈ ہیلر سائیکولوجیکل سروسز کے پیج پر جا کر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں تاکہ آپ کی انڈیویجول 1-to-1 کاؤنسلنگ کی جائے. کسی اور سائیکولوجیکل ٹاپک پر ویڈیو دیکھنے کے لیے یا اپنا فیڈ بیک شیئر کرنے کے لیے ہمارا فیس بک پیج وزٹ کریں اور سینڈ میسج پر کلک کر کے اپنا پیغام ہمیں بھیجیں. اس کے علاوہ آپ mindhealer.pk@outlook.com پر بھی ہمیں ای میل بھیج سکتے ہیں.